सामीन व हाजरीन आदाब सत श्री अकाल नमस्कार। मैं हूं शमीम उस्मानी। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन व हाजरीन का ऑल इंडिया रेडियो की आज की उर्दू सर्विस की नशरियात प्रोग्राम लेकर एक मरतबा फिर हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर और आफियत होंगे। दोस्तों, एक बड़ा खूबसूरत मैसेज इन दिनों सोशल मीडिया पर चल रहा है कि एक साहब ने ये पूछा, सवाल किया मतलब कि दोस्ती का क्या मतलब होता है। सवाल ये था कि दोस्ती का क्या मतलब होता है। तो दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, यानी दूसरे शख्स ने जवाब दिया कि दोस्ती ही एक ऐसा रिश्ता है जिसका कोई मतलब नहीं होता। दोस्ती बेमतलब की होती है और यकीन कीजिए वही दोस्ती कामयाब रहती है जिसके पीछे मतलब परस्ती ना हो, जिसके पीछे कोई मतलब, कोई अपना जाती मफाद ना हो। वो दोस्ती बड़ी लंबी चलती है और हमें ऐसी ही दोस्ती कायम करनी चाहिए। हिंदुस्तान ने हमेशा ऐसी दोस्तियां ही कायम की हैं। अगर हम इसको मुल्की सतह पर बात करें, बैनुल अक़वामी सतह पर बात करें, तो हमने हमेशा तमाम ममालिक से दोस्ती का हाथ बढ़ाया है और आज भी हम इसी कोशिश में सरगर्दा हैं। आइए दोस्तों, फिलहाल तो एक नजर डालते हैं इस वक्त तक की खबरों की अहम सुर्खियों पर सबिहा फजल के साथ। तमाम सुनने वालों को सबिहा का पुरखुलूस आदाब। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। बताइए कैसे हैं आप सबके मिजाज। इस्तकबाल है आप सभी लोगों का हमारी पूरी टीम की जानिब से। ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस सोशल मीडिया लाइव के जरिए आप तक पहुंचाती है अपनी नशरियात। और बताइए कैसा गुजरा आज का पूरा दिन। छुट्टी का दिन था। अब तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ चूंकि शुरू हो चुकी हैं, तो जाहिर सी बात है कि अब छुट्टियों के जो दिन आते हैं वो भी काफ़ी मसरूफ़ तरीन गुजरते हैं। कुछ ऐसा ही रहा हमारा भी दिन और उम्मीद करते हैं आपका भी कुछ ऐसा ही रहा होगा। चलिए अब नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश दो सबसे बेहतरीन रियासतें जहां तिजारत करना आसान। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में कंट्रोल लाइन पर गोलीबारी के तबादले में एक सिपाही हलाक जबकि 2 जख्मी। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने वस्त एशियाई मुल्कों के वज़राए दिफा से की मुलाकात। फौजी और मुआशी ताल्लुकात पर किया तबादला ख्याल। जनाब राजनाथ सिंह ने तेहरान में अपने ईरानी हम मनसब ब्रिगेडियर जनरल आमिर हतमी से की मुलाकात। दिफाई ताउन पर हुई बातचीत। मुल्क में कोविड-19 से अब तक 31,80,865 लोग हुए शिफायाब। शिफायाबी की शरह 77.32%। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 10,92,654 लोगों की हुई कोरोना वायरस की जांच। और UEFA नेशंस लीग फुटबॉल चैंपियनशिप के पहले मैच में पुर्तगाल ने क्रोएशिया को 1 के मुकाबले 4 गोल से हराया। तो ये थी अब तक की अहम खबरें। और अब उससे भी अहम एक और काम होता है, अपनी सेहत के बारे में कुछ मालूमात हासिल करना। हालात कुछ इस तरह के हैं, सिर्फ आजकल की ही मैं बात नहीं कर रही हूँ। दुनिया इस कदर माहौलियाती अदम तवाजुन का शिकार होती जा रही है कि जहाँ बहुत ज़्यादा ये ज़रूरी होता है सामीन कि हम हमारी सेहत की तरफ से ज़रा सी भी गफलत न बरतें। और जबकि मुल्क या पूरी दुनिया ऐसे हालात से दो चार हो कि जब एक वबाई बीमारी ने इस वक्त पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, तो सभी लोगों की जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है कि इन हालात में हमें हमारी सेहत पर और ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ करनी है। तो इसीलिए हम अपने प्रोग्राम में आपकी मुलाकात किसी न किसी डॉक्टर से कराते हैं। अलग अलग मौज़ूआत पर कुछ बातें होती हैं, आपके काम की ही वो बातें होती हैं। कुछ इस तरह के टिप्स मिल जाते हैं जो हम घर में रहते हुए रोज़ाना के कामों की अंजामदही के दौरान उन पर अमल करें तो हमारी सेहत अच्छी रह सकती है। तो आइए देखते हैं। मैं डॉक्टर मोहम्मद सलमान शाह, असिस्टेंट प्रोफेसर शोभा कम्युनिटी मेडिसिन, जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में पिछले 17 साल से अपनी खिदमत को अंजाम दे रहा हूं। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूं ऑल इंडिया उर्दू सर्विस को कि मुझे मौका दिया
آپ لوگوں سے روبرو ہونے کا. میں نے بین الاقوامی لیول پر ایک فیلوشپ کی ہے جس میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ کیسے اپنے طلبہ سے، کیسے اپنے معاشرے میں میڈیکل سے وابستہ چیزیں کیسے ان تک پہنچائی جائیں اور انہیں سمجھائی جائیں. اس کے علاوہ ایک اور بین الاقوامی سطح کا ایک کورس میں نے کیا ہے جس میں بنگلورو اور ہارورڈ یونیورسٹی امریکہ، اور وہ غذا سے متعلق کورس ہے کہ غذا کے الگ الگ پہلو جس میں ریسرچ بھی شامل ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کووڈ یا کورونا. تو اس میں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ کورونا تو وائرس کا نام ہے اور کووڈ-19 یہ بیماری کا نام ہے. کووڈ یعنی کورونا وائرس ڈیزیز اور 19 جو اس میں لگا ہوا ہے یعنی سن 19. ہم سب جانتے ہیں کہ دسمبر 2019 میں یہ بیماری چائنا میں سب سے پہلے اجاگر ہوئی اور اسی لیے اس کا نام کووڈ-19 پڑا. اب ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ بیماری جو اتنا ڈر پیدا ہوا ہے وہ اگر ہم گنتی کے حساب سے دیکھیں تو 100 میں سے ایک سے بھی کم یعنی 0.6% ہی ڈیتھ ہوئی ہیں. تو یہ بیماری عموماً یہ جب وائرس جسم میں جاتا ہے تو یہ بیماری پیدا کرتا ہے، مگر اس میں زیادہ تر لوگ اس میں ٹھیک ہو جاتے ہیں. صرف جیسے کہ میں نے جو گنتی بتائی کہ 1% سے کم لوگ ہی دوسری دنیا کا رخ کرتے ہیں. اب اس بیماری کا جو حفاظت کے پہلو ہیں ان پر ذرا روشنی ڈالیں. تو میں اس متعلق 6 چیزوں پر روشنی ڈالوں گا جو بہت اہم ہے اس کی روک تھام اور حفاظت کے لیے. پہلی چیز تو صفائی ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سارے مذہب میں صفائی کو بہت اہمیت دی گئی ہے اور اسلام میں تو پاکی اور صفائی آدھا ایمان ہے. تو صفائی رکھنا بہت ضروری ہے. اس میں ہاتھ دھوئیں اور وضو کا طریقہ جو ناک میں پانی ڈالنے کا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے. صابن سے ہاتھ دھوئیں. صابن سے اس لیے کہ وائرس کی جو باہر کی جو لیئر ہوتی ہے، پرت ہوتی ہے، وہ چکنائی کی ہوتی ہے اور صابن اس کو مار دیتا ہے کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ صابن چکنائی کا دشمن ہوتا ہے. تو صابن سے ہاتھ دھوئیں. جب بھی کسی چیز کو چھوئیں، کھانا کھانے سے پہلے، کھانا کھانے کے بعد، باہر سے آنے کے بعد ہاتھ ضرور دھوئیں صابن سے. دوسری چیز پانی خوب پئیں. جب پانی پئیں گے، جیسے کہ آپ سب نے محسوس کیا ہوگا کہ پیڑوں میں اگر پانی نہ دیا جائے تو پیڑ جو ہے سوکھنے لگتا ہے، اسی طرح جسم کا بھی حال ہوتا ہے. تو پانی خوب پئیں جس سے کہ ڈی ہائیڈریشن پیدا نہ ہو سکے. تیسری چیز غذا. غذا اگر ہماری ٹھیک ہوگی، وقت پر ہوگی، تو امیونٹی جو لڑنے کی قوت ہوتی ہے جسم میں وہ بہتر ہوگی اور وائرس سے مقابلہ جسم کر پائے گا. تو بہت ضروری ہے غذا صحیح رکھنا اور اگر صحیح نہیں ہے تو اسے ٹھیک کر لینا. چونکہ امیونٹی ڈیولپ ہونے میں تھوڑا وقت لگتا ہے، اس لیے غذا کو درست کرنا بہت ضروری ہے. چوتھی چیز میں کہنا چاہوں گا کہ جو سونے کا معمول ہے، یعنی اپنا جو سونا ہے وہ وقت سے کریں اور وقت سے اٹھیں اور پوری نیند لیں. نیند جب پوری ہوگی تو قوت لڑائی جو ہے وائرس سے وہ اچھی ہوتی ہے. نیند جب پوری نہیں ہوتی تو ہماری امیونٹی بھی نیچے ہونے لگتی ہے، لڑنے کی قوت بھی نیچے ہونے لگتی ہے. پانچویں چیز تو میں کہوں گا کہ جس مذہب کو بھی آپ فالو کرتے ہیں اس مذہب میں جو بھی لا لگانے کا، اوپر والے سے لا لگانے کا جو بھی طریقہ ہے اسے اپنائیے. چونکہ جب قلب ہمارا سکون میں ہوگا تو یقیناً امیونٹی ہماری امیونٹی اچھی ہوگی اور ہم لڑ سکیں گے وائرس سے.
पांचवी चीज मैं कहूंगा कि घर में, चूंकि सबको घर में रहना है, इस वक्त हिदायत यही दी गई है, घर में रहिए, घर से बाहर ना निकलिए, गैर जरूरत तो बिल्कुल भी ना निकलिए। घर में रहिए तो आप अपने दिल जोई के लिए कुछ ऐसे गेम्स, ऐसे खेल घर के अंदर ही निकाल लीजिए जो बच्चों की भी, बड़ों के भी और आपका भी दिल जोई कर सके। और जब आपस में लगे रहेंगे तो दिल जोई जब होती रहेगी तो सुकून कल्ब होगा और यकीनन इम्यूनिटी अच्छी होगी। मुझसे बेहतर आप जो घर में खेल हो सकते हैं वो मुझसे बेहतर आप लोग जानते होंगे, मगर यकीनन खेल एक बहुत अच्छा जरिया है कल्बे सुकून के लिए। बुजुर्गों का और बच्चों का खास ख्याल रखिए। तो जैसे कि मैंने आपको 6 बातें बताई, सफाई, पानी का पीना, ग़िज़ा का सही रखना, वक्त पे और पूरा सोना, अपने स्पिरिचुअलिटी या अपने मजहब के हिसाब से जो भी इबादत का तरीका है वो करना, और खेल में दिल लगाना। तो अपनी बात मैं इस बात से खत्म करता हूं कि वक्त के साथ अच्छी चीज ये है कि वक्त कैसा भी हो, अच्छा हो, बुरा हो, वक्त गुजर जाता है। जो वक्त चल रहा है, मैं ये नहीं कहूंगा कि वो वक्त बुरा है, बस यही कहूंगा कि वो मुकाबले का वक्त है और हम सबको मिलकर मुकाबला करना है। तो दोस्तों, डॉक्टर साहब ने जो कुछ मशवरे दिए हैं, यकीनन अगर आप उन पर अमल करें तो एक सेहतमंद जिंदगी जी सकते हैं। कुछ पॉइंट्स उन्होंने बताए हैं, उन पर अमल करके हम अपनी सेहत को मुस्तहकम कर सकते हैं। दोस्तों, कहते कि शायरी में मुख्तलिफ मौज़ूआत मुख्तलिफ औकात में आते रहे। खासतौर पर शायरी को कहा जाता है कि उसमें हर मौजू को कवर किया गया है वक्त के साथ साथ। इन दिनों या पिछले दिनों ये जो कोरोना की बीमारी है, जो वबा है, जिसने सारे आलम को अपनी गिरफ्त में ले रखा है, ये भी शायरी का मौज़ू सुखन रही है। कुछ दिन कबल हमें डॉक्टर शमीम देवबंदी साहब ने कोरोना के हवाले से अपना कलाम इरसाल किया था। आज वही कलाम हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, कलाम शायर के तहत। समाअत फरमाइए। पेश खिदमत है कलाम शायर, और आज के हमारे शायर हैं डॉक्टर शमीम देवबंदी। मोहतरम नाज़रीन, ऑल इंडिया रेडियो उर्दू वर्ल्ड सर्विस की इस नशरियात में मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। मैं डॉक्टर शमीम देवबंदी आज के हालात पर मुश्तमिल एक गज़ल आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। अर्ज़ किया है कि क्या कोरोना ने कहर जारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, क्या कोरोना ने कहर जारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, अजब तरीक़े की ये बीमारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, अजब तरीक़े की ये बीमारी कि घर के बाहर कदम ना रखना। और आज के हालात का तकाज़ा और हम सब की ज़िम्मेदारी कि यही तकाज़ा है वक्त का भी, यही तकाज़ा है वक्त का भी, भलाई हम सब की है इसी में, यही तकाज़ा है वक्त का भी, भलाई हम सब की है इसी में। वो मानो फरमान है जो जारी, वो मानो फरमान है जो जारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, वो मानो फरमान है जो जारी कि घर के बाहर कदम ना रखना। और नई नस्ल के लिए मैं पैगाम इस तरह दूंगा कि हमारी नई नस्ल इस ज़िम्मेदारी को बखूबी समझे कि हमारी आँखों के नूर तुम हो, हमारी आँखों के नूर तुम हो, हमें हो तुम जान से भी प्यारे, हमारी आँखों के नूर तुम हो, हमें हो तुम जान से भी प्यारे। कसम है बच्चों हमें, कसम है बच्चों तुम्हें हमारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, कसम है बच्चों तुम्हें हमारी के घर के बाहर कदम ना रखना। और आज के इन हालात में पुलिस अफसर और सफाई कर्मी जिन हालात से लड़ते हुए आज हमारी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, तो ये शेर ख़ास तौर पे मैं उनकी नज़र करता हूँ कि पुलिस हो या फिर वो डॉक्टर हो, पुलिस हो या फिर वो डॉक्टर हो, या फिर वो हो एक सफाई कर्मी, या वो हो एक सफाई कर्मी, बता रहे हैं ये ज़िम्मेदारी कि घर के बाहर कदम ना रखना, बता रहे हैं ये ज़िम्मेदारी कि घर के बाहर कदम ना रखना। और ज़रा सी हम एहतियात कर लें, कहा जो सरकार ने वो माने, ज़रा सी हम एहतियात कर लें, कहा जो सरकार ने वो माने, भलाई इसमें फ़कत हमारी
کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. بھلائی اس میں فقط ہماری کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. اور دیکھیے یہ ایسی بیماری ہے جو کوئی دھرم، مذہب یا کسی ذات برادری کا تعلق نہیں، بلکہ عوامی طور پہ پھیلی ہوئی ہے اور ایک وبا کی شکل ہے. تو میں نے اس شعر میں سبھی کو اس میں ایک پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ نہ دھرم کسی کا پوچھے، نہ یہ کسی کی کرے رعایت. نہ دھرم مذہب کسی کا پوچھے، نہ یہ کسی کی کرے رعایت. ہو مولوی یا کہ ہو پجاری کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. ہو مولوی یا کہ ہو پجاری کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. یہ طاق میں ہے شمیم سب کی. مقطع آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ یہ طاق میں ہے شمیم سب کی جو گھر سے نکلے اسے دبوچے. یہ طاق میں ہے شمیم سب کی کہ جو گھر سے نکلے اسے دبوچے. بہت ہی ظالم ہے یہ شکاری کہ گھر سے باہر قدم نہ رکھنا. بہت ہی ظالم ہے یہ شکاری کہ گھر سے باہر قدم نہ رکھنا. کیا کرونا نے قہر جاری کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. عجب طریقے کی یہ بیماری کہ گھر کے باہر قدم نہ رکھنا. اور آپ سب لوگوں سے، دوستوں سے، عزیزوں سے، پورے عوامی طور سے پوری دنیا کے جو بھی مخلص لوگ ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ ان حالات سے دو چار غریب، نادار، بے بس، لاچار لوگوں کی خدمت کے لیے دلی کے جذبے سے تیار رہیں. اور 4 مصروں میں اپنی بات، اپنا سندیش آپ تک یوں پہنچانا چاہوں گا کہ یہ اپنے اندر کمال رکھنا، ہمیشہ قائم مثال رکھنا. خدا تمہیں جب بہت نوازے غریب کا بھی خیال رکھنا. شکریہ، بہت بہت شکریہ. دوستو، کہتے ہیں گھومنا پھرنا انسان کی سرشت میں داخل ہے، اور یقین کیجئے کہ سیاحت جو ہے انسان کی گھٹی میں ازل سے موجود ہے. گھومنے پھرنے کا شوق اسے ہمیشہ رہا ہے. آج کل چونکہ گھومنے پھرنے پر تھوڑی سی پابندی ہے، احتیاط کی ضرورت ہے. پکنک کی سپاٹس بند تھے اور کچھ دن کے لیے اور یہ پابندی رہے گی. اس کے بعد پھر ایک نئی صبح کا آغاز ہوگا. لیکن گھومنے پھرنے پہ پابندی ہو سکتی ہے، لیکن صوتی سیر پر کوئی پابندی نہیں ہے. یعنی برقی لہروں کے ذریعے ہم آپ کو مختلف مقامات کی سیر کرا سکتے ہیں گھر بیٹھے ہی. تو آئیے پنجور گارڈن چلے اور سیر کریں پنجور گارڈن کی تاریخ کے حوالے سے، اس کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے. اور یہ سیر ہمیں کرا رہے ہیں ڈاکٹر فیضان احمد. پنجور گارڈن پنچکولہ. مظفر حسین، جن کو فدائی خان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، وہ ایک عظیم معمار، انجینئر اور شاہجہاں کے معتمد درباریوں میں سے تھے. ابتدا میں داروغہ عدالت مقرر کیے گئے، مختلف عہدوں پر ترقی ہوئی. شاہجہاں کے 31ویں سال جلوس یعنی 1657 میں انہیں فدائی خان کا خطاب ملا. 4000 ذات اور 6000 منصب عطا کیا گیا. عہد اورنگزیب میں ان پر نوازشوں کی بارش ہوئی کیونکہ وہ ان کے رضائی بھائی جو ٹھہرے اور ان کو بخشے توپ مقرر کیا گیا. انہوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور بادشاہی مسجد لاہور 1671-1673 کی تعمیر اپنی زیر نگرانی کرائی. یہ بالکل ابتدائی دور تھا جس کی تاریخ کا علم نہ ہو سکا. عہد شاہجہاں سے عمدہ رنگین محرابوں، کنگورے دار ستونوں، والے خیمے استعمال ہوتے تھے. اسے بادشاہ اور شاہی خاندان کے لیے محفوظ رکھا جاتا تھا. ایسے خیموں کو فدائی خان نے بہت ہی اچھے نقش و نگار سے مزین کر کے اس میں 4 چاند لگا دیے. جیسے پہلی بار اورنگزیب نے موسم سرما میں استعمال کیا اور اسے باغات میں سیر تفریح کے لیے محفوظ کر دیا گیا. 17ویں صدی کی شروعات میں فدائی خان نے اپنے حسن ذوق کا اظہار یوں کیا کہ اس نے پنجور گارڈن کا نقشہ بنایا. اس وقت وہ اس صوبے کے گورنر تھے. ایک مرتبہ جب انہوں نے اس وادی کو دیکھا تو دیکھتے ہی رہ گئے اور اتنا متاثر ہوئے کہ یہاں ایک باغ بنانے کا عہد کر لیا. انہوں نے معیاری 4 باغ کے نمونے پر اس کا خاکہ بنایا اور اس کی تعمیری ترقی میں خصوصی دلچسپی لی. پانی کے لیے نہریں بنوائیں. دونوں طرف پانی کے راستے کیاریوں کے ساتھ بنائے جس میں پھول، پودے، درخت اور ہریالی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی، جیسے کہ روایتی پام کے درخت، سائپر، منگولیا وغیرہ. دلچسپ بات یہ ہے کہ جب پنجور باغات بنائے جا رہے تھے اس وقت کنڈمالا کی وبا پھیلی ہوئی تھی. انگریز مصنف C.M. ویلیئر اسٹارڈ نے کچھ دن اس باغ میں قیام کیا. وہ اپنی کتاب گارڈن آف دا مغل گریٹ میں لکھتی ہیں کہ صرف ایک قدیم مندر ابھی باقی ہے، کیونکہ جب کام مکمل ہوا تب فدائی خان نے اپنی پہلی موسم سرما کی تعطیل اس باغ میں گزاری اور خوب لطف اندوز ہوا، جو اگرچہ مختصر ہی تھا کیونکہ پنجور کے باغات اور مضافات کے راجاؤں نے اسے کنڈمالا کی بیماری سے افواہوں کے ذریعہ ڈرا دیا.
क्योंकि हिमालय के दामन में कभी कभी कंठमाला के शिकार मरीज नजर आते थे। बागबानान, मजदूर, मर्द और औरतें अक्सर व बेशतर उन बीमारियों से परेशान रहते और हर वक्त खौफ व दहशत का शिकार रहते और शिकायत करते थे। लोग उन्हीं कहानियों से खौफ खाने लगे थे। 1775 में महाराजा अमर सिंह ने उस इलाके को दोबारा सरमूर रियासत के राजा जगत प्रकाश से खरीद लिया। 1793 में इस बागात के गैर आबादशुदा महसूर अहाता को एक सड़क बनाने के लिए मिस्मार कर दिया गया। ये बागात नबातात व जमादात से भरे हुए थे जो निहायत उम्दा, दिलकश और दीदा ज़ेब थे। बरतानी अहद यानी 19वीं सदी में ये बागात महाराजा पटियाला के मातहत आया। बाग के किनारों में तरह तरह के गुलाब, हर तरह के फूल और दीगर खुशनुमा पौधे लगाए गए ताकि महाराजा के लिए अतरे गुलाब और दीगर खुशबू यानी परफ्यूम तैयार किया जा सके। यदविंदर सिंह महाराजा प्रिंसली स्टेट ऑफ पटियाला ने बाग को अपनी असल सूरत, शानो शौकत के साथ दोबारा बहाल किया। उनके नाम पर यह बाग यदविंदर गार्डन कहलाया, जो आज चंडीगढ़ के बाहर सबसे ज्यादा तफरीही मकाम समझा जाता है, जो चंडीगढ़ से सिर्फ 22 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। ये बागात ज़ेरी शिवालिक पहाड़ी के फैले हुए दामन में आबाद है और मुगल बागात की नुमाइंदगी करते हैं, जो तकरीबन 100 एकड़ के रकबे पर फैले हुए हैं। यहाँ हर साल आम का मेला लगता है, लोग दूर दराज से आते हैं। इन बागात में एक छोटा सा चिड़ियाघर भी मौजूद है। यहाँ तारीखी मकामात भी महफूज किए गए हैं। जापानी बाग, नर्सरी और दीगर तफरीही मकामात भी हैं। हिंदू अकीदे के मुताबिक पांडवों ने अपनी जलावतनी के दिन यहाँ गुजारे थे। जब महाराजा अमर सिंह ने पिंजौर को अपनी ममलकत में शामिल किया तो उन्होंने इस बाग को खूबसूरत बनाने में बहुत दिलचस्पी दिखाई। वो अक्सर यहाँ आया करते थे। आज वो हरियाणा रियासत का सबसे अहम और खूबसूरत सयाही मकाम है। ये वसी व अरीज बागात आपको सांस रोकने पर मजबूर कर देंगे। कहते हैं कि दोस्तों, घूमने फिरने पर जरा सी पाबंदी है, थोड़ी सी एहतियात की जरूरत है। एहतियात रखिए, सेहतमंद रहिए, खुशगवार जिंदगी जीजिए। और एक गजल सुनी, कलाम डॉक्टर बशीर बद्र का है और आवाज है यानी गजल सराहें डॉक्टर रोशन भारती। यूं ही बेसबब न फिरा करो, किसी शाम घर भी रहा करो। यूं ही बेसबब न फिरा करो, किसी शाम घर भी रहा करो। वो गजल की सच्ची किताब है, वो गजल की सच्ची किताब है, उसे चुप के पढ़ा करो। यूं ही बेसबब न फिरा करो, किसी शाम घर भी रहा करो। अभी राह में कई मोड़ हैं, कोई आएगा कोई जाएगा।
اب بھی راہ میں کئی موڑ ہے، کوئی آئے گا کوئی جائے گا، کوئی آئے گا کوئی جائے گا، تمہیں جس نے دل سے بھلا دیا اسے بھولنے کی دعا کرو، تمہیں جس نے دل سے بھلا دیا اسے بھولنے کی دعا کرو، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا کبھی حسن پردہ نشیں بھی ہو، ذرا شکانہ لباس میں، کبھی کبھی حسن پردہ نشیں بھی ہو، ذرا عاشقانہ لباس میں، ذرا عاشقانہ لباس میں، جو میں بن سنور کہ کہیں چلوں، میرے ساتھ تم بھی چلا کرو، بے سبب میرا کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے تپاک سے، جو گلے ملو گے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر یہاں فاصلے سے ملا کرو، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا کرو، اسے چپ کے پڑھا کرو، اسے چپ کے پڑھا کرو۔ تو سامعین، ابھی آپ اس غزل سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ یہ بھی ایک اچھی ڈوز ہوتی ہے، موسیقی کی ڈوز۔ کہتے ہیں کہ ذہن و دل ہر طرح کے بوجھ سے، ہر طرح کے
फ़िक्र से आज़ाद हो जाता है। और इसीलिए अपने दिन में पूरे जो शेड्यूल होता है आपका सुबह से लेकर रात तक, कुछ वक्त अच्छी मौसीकी ज़रूर सुना कीजिए। आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि इसके कितने मुस्बत असरात होते हैं हमारे दिमाग पर। और जब दिमाग पुरसुकून होता है, दिमाग में किसी तरह का कोई फ़िक्र नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, अलग अलग तरह के ख़यालात नहीं होंगे, सुकून पाएगा दिमाग, तो उसके असरात आप अपने अगले दिन के रूटीन पर खुद महसूस करेंगे। तो अच्छी गज़लें, कुछ सॉफ्ट सा म्यूज़िक, जब आप सुबह में अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं, योगा कर रहे हैं, तो भी हल्का हल्का म्यूज़िक लगाइए, ज़्यादा शोर शराबा ना हो, बिल्कुल धीमी धीमी मौसीकी में गुजारिए कुछ वक्त, तो देखिएगा आपको सच में बड़ा अच्छा लगेगा। अगर आप अपने घर में चहलकदमी कर रहे हैं, वहाँ पेड़ पौधे लगे हुए हैं, या फिर अगर लॉन है आपके घर में, वहाँ आप चहलकदमी कर रहे हैं, तो हल्का सा म्यूज़िक लगा लिया कीजिए, बड़ा सुकून मिलता है, बहुत सुकून मिलता है। खैर, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद करते हैं आपने लुत्फ़ लिया होगा। फ़िलहाल आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। इंशाअल्लाह आइंदा प्रोग्राम में कुछ और बातें होंगी, आपसे कुछ और मालूमात हम लेकर आएंगे। तो चलते हैं फिर मिलने के लिए। खुदा हाफिज़।